अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मैं निशात पटेल, आपकी ऑनलाइन टीचर। प्यारे बच्चों, क्या तुम्हें कहानियाँ पसंद हैं? जी हाँ, मैं जानती हूँ तुम्हें कहानियाँ सुनना, बोलना और पढ़ना बहुत पसंद है। बच्चों, जब तुम कोई अच्छा काम करते हो तो घर में अम्मी अब्बा और स्कूल में टीचर तुम्हारी तारीफ में क्या कहते हैं? बिल्कुल सही, शाबाश, बहुत खूब कहते हैं। बच्चों, आज हम सबक नंबर 6 बहुत खूब ये कहानी पढ़ेंगे। सबक नंबर 6 बहुत खूब। एक बादशाह था। उसने अपने मुसाहिब को हुक्म दे रखा था कि अगर मैं किसी की बात सुनकर बहुत खूब कहूँ तो उसे 1000 रुपयों की थैली इनाम में देना। एक दफा बादशाह अपने सिपाहियों के साथ शिकार को जा रहा था। रास्ते में उसने एक बूढ़े बागबान को देखा जो अपनी जमीन में पौधे लगा रहा था। उसे पौधे लगाता देखकर बादशाह ने एक मुसाहिब से कहा, देखो तो ये बागबान कितना बूढ़ा हो गया है, लेकिन अब भी उसे कमाने की फिक्र है। ये पौधे बरसों में दरख्त बनेंगे, तब इन पर फल आएंगे। क्या वो इनके फल खाने तक जिंदा रहेगा? बादशाह की बात सुनकर मुसाहिबों ने कहा, हुजूर बिल्कुल ठीक फरमाते हैं। बादशाह ने हुक्म दिया, इस बागबान को हमारी खिदमत में हाजिर करो। उससे पूछते हैं कि ऐसी बेकार मेहनत क्यों कर रहा है। बादशाह के हुक्म से बागबान को उसके सामने पेश किया गया। बादशाह ने उससे पूछा, बड़े मियाँ, तुम्हारी उम्र क्या है? हुजूर, मेरी उम्र 84 साल है। तुम्हारा क्या अंदाजा है कितने दिन और जियोगे? हुजूर, कुछ नहीं कहा जा सकता। मौत का वक्त कोई नहीं जानता। वैसे मेरा अंदाजा है कि ज्यादा से ज्यादा 2-4 साल और जिंदा रहूंगा। और तुम्हारे इन पौधों में फल कितने दिनों में आएंगे? इन पौधों में 10 साल के बाद फल आ सकेंगे। जब तुम इन पौधों के फल नहीं खा सकोगे तो फिर इन्हें क्यों लगा रहे हो? हुजूर, अल्लाह किसी की मेहनत बेकार नहीं करता। बागबान ने बाग के दरख्तों की तरफ इशारा करते हुए कहा, देखिए सरकार, मेरे बुजुर्गों ने जो पौधे लगाए थे उनके फल मैं खा रहा हूँ। अब जो पौधे मैं लगा रहा हूँ इनके फल मेरे बच्चे खाएंगे। बहुत खूब, बादशाह ने बेसाख्ता कहा। बादशाह की जबान से बहुत खूब निकला तो उसके मुसाहिब समझ गए कि बादशाह को बागबान का जवाब पसंद आ गया है। मुसाहिब ने फौरन 1000 रुपयों की थैली बूढ़े बागबान की तरफ बढ़ा दी और बोला, बड़े मियाँ, हुजूर की तरफ से ये तुम्हारा इनाम है। बूढ़े बागबान ने 1000 की थैली लेते हुए अदब से झुककर कहा, हुजूर, मेरे लगाए हुए ये पौधे तो 10-12 साल में फल देंगे, लेकिन मुझे तो आज ही इनका फल मिल गया। बहुत खूब, बादशाह को बागबान का ये जवाब भी पसंद आया। मुसाहिब ने उसे एक और थैली इनाम में दी। दूसरी थैली पाकर बागबान ने अर्ज की, हुजूर, मेरे ये पौधे तो साल में एक बार फल देंगे, लेकिन मुझे इसी वक्त 2 बार इनका फल मिल गया। बहुत खूब, बहुत खूब। बादशाह को
یہ جواب اتنا اچھا لگا کہ 2 بار اس نے بہت خوب کہہ دیا۔ مصاحب نے اس بار 2 تھیلیاں اسے تھما دیں۔ بوڑھے نے سر جھکا کر وہ تھیلیاں بھی لے لیں اور بولا، حضور، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ جس ملک کا بادشاہ رعایا پر مہربان ہوتا ہے تو اس کا پورا ملک خوشحال ہو جاتا ہے۔ میں نے یہ بات کانوں سے سنی تھی، آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لی۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب۔ بادشاہ بوڑھے کے اس جواب سے اتنا خوش ہوا کہ 3 بار اس کی زبان سے بہت خوب نکل پڑا۔ اس نے باغبان سے کہا، بڑے میاں، اب تم جو مانگو گے تمہیں ملے گا۔ باغبان نے عرض کیا، حضور، ہم باغبانوں اور کسانوں کو سب سے زیادہ پانی کی ضرورت ہے۔ اگر آپ مجھے منہ مانگا انعام دینا چاہتے ہیں تو سرکار پانی کا معقول انتظام فرما دیں تاکہ باغبانوں اور کسانوں کو راحت ملے۔ تم ٹھیک کہتے ہو، بادشاہ نے کہا، اور پورے ملک میں نہریں جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ کچھ ہی دنوں میں پورے ملک میں نہروں کا جال سا بچھ گیا۔ جگہ جگہ کنویں کھدوائے گئے۔ ملک دن دگنی رات چوگنی ترقی کرنے لگا۔ الفاظ بانے۔ مصاحب، بادشاہ کے ساتھ رہنے والا۔ بے ساختہ، فوراً۔ باغبان، پھلوں کی کاشت کرنے والا۔ دن دگنی رات چوگنی ترقی کرنا، بہت ترقی کرنا۔ صفحہ نمبر 22 مشق۔ ایک جملے میں جواب لکھیے۔ نمبر 1، بادشاہ نے بوڑھے باغبان کو کیا کرتے ہوئے دیکھا؟ جواب، بادشاہ نے بوڑھے باغبان کو پودے لگاتے ہوئے دیکھا۔ نمبر 2، پہلی بار انعام پا کر بوڑھے باغبان نے کیا کہا؟ جواب، حضور، میرے یہ لگائے ہوئے پودے تو 10-12 سال میں پھل دیں گے، لیکن مجھے تو آج ہی ان کا پھل مل گیا۔ نمبر 3، دوسری بار انعام ملنے پر بوڑھے باغبان نے کیا کہا؟ جواب، حضور، میرے یہ پودے تو سال میں ایک ہی بار پھل دیں گے، لیکن مجھے اسی وقت 2 بار ان کا پھل مل گیا۔ نمبر 4، بوڑھے نے بزرگوں سے کون سی بات سنی تھی؟ جواب، بوڑھے نے بزرگوں سے سنا تھا کہ جس ملک کا بادشاہ رعایا پر مہربان ہوتا ہے تو اس کا پورا ملک خوشحال ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، باغبان نے یہ کیوں کہا کہ میں نے جو بات سنی تھی وہ اب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں؟ جواب، کیونکہ بادشاہ بہت مہربان تھا اور وہ باغبان کو خوش ہو کر انعام دے رہا تھا، اس لیے باغبان نے کہا کہ میں نے جو بات سنی تھی وہ اب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ نمبر 6، بادشاہ نے کسانوں کے لیے پانی کا انتظام کس طرح کروایا؟ جواب، بادشاہ نے کسانوں کے لیے پانی کا انتظام کرنے کے لیے جگہ جگہ نہریں اور کنویں کھدوائے۔